बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा अमन मैदान प्लेट फार्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा जी? थंबनेल पर आपने देखा होगा कि आर्मी चीफ की ललकार, बाज आ जाओ। मेरा कहा फिर सच, सिर्फ तरक्की और तरक्की, फितना फसाद निश्ता, अब आगे क्या होगा जी? नाजरीन, जैसे कि आपको पता है कि आपके साथ गाए बगाए डिफरेंट टॉपिक्स के साथ और करंट सिचुएशन पर बात होती रहती है। और पिछले 6 माह से ऑलमोस्ट, जब से विजदान यानी चैनल को मैंने स्टार्ट किया, तो यानी उस पीछे यानी अगर आप 6 माह पीछे जाएं तो मेरे शुरू के भी व्लॉग्स आप देखेंगे, तो उसमें मैंने आने वाले जो आइंदा 4-5 माह की जो एक रियासत की पॉलिसी और जो पॉसिबिलिटीज़ हैं उसके मुतालिक मैंने यानी काफ़ी ज़्यादा व्लॉग्स किए। और उसमें मैंने जो बताया था, अब वो लफ्ज़ बलफ्ज़ यानी पूरा होने जा रहा है और हो रहा है। और वो जो मेरे विजदान में एक पॉलिसी आई और जो चीज़ें हो सकती थी जो मैंने बताई, वो देखें लफ्ज़ बलफ्ज़ काफ़ी पूरी कुछ हो चुकी हैं और कुछ पूरी होने जा रही हैं। अच्छा, यहाँ पर मैं थोड़ी सी एक यानी वजाहत करता जाऊँ कि विजदान चैनल जब स्टार्ट किया था तो हम हर रोज़ 2 यानी एपिसोड किए करते थे। सुबह भी ऑन एयर होता था और शाम को भी। तो अब जनाब इंशाल्लाह आज से फिर यही है कि यानी 2 एपिसोड्स आपको करंट सिचुएशन पे डेली मिलेंगे। और इसके अलावा एक मेरा सेगमेंट है इतनी सी बात जनाब, आज उसकी भी मैं कुछ रिकॉर्डिंग्स कर रहा हूँ, तो वो भी आपको वीकली कम से कम 2 मरतबा यानी ज़रूर वो जो मोरालिटीज़ पे और एक जो ग्रूमिंग के ऊपर मैं मिलाव करता हूँ, तो वो जनाब आप उसी तरफ आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। ठीक है जी। और ये है कि जनाब आप सुबह 9 बजे और यानी इवनिंग में तकरीबन 4 बजे के बाद आपको दूसरा एपिसोड जो है वो करंट सिचुएशन में मिलेगा। और फिर कोई कंडीशनल भी हो सकता है कि रात के टाइम भी कोई ऐसी थ्रिलिंग न्यूज़ है या कोई भी मसला है, तो वो इंशाल्लाह आपसे बातचीत होगी उस वक्त भी। तो जनाब जैसे कि को मालूम है कि कल चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर शाह साहब ने एक तकरीब से ख़ताब फरमाया। और यानी उसमें उससे पहले यानी मैं ये बताता चलूँ कि एक दिन पहले कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी, जहाँ बाकी मामला थे इलेक्शन के हवाले से भी और पाकिस्तान की जो इंटरनल और एक्सटर्नल जो सिचुएशन है उस पर भी उनका एक एलामिया आया। तो उस पर भी बिटवीन लाइंस मतलब जो यानी बातें आई, तो यानी बड़ा हौसला अफजा किस्म का यानी उनका एलामिया था इलेक्शन के हवाले से। और जो थोड़े बहुत यानी शक व शुबात किसी के यानी जहन में रह गए थे, यानी वो दूर हो गए कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और हुकूमत को पूरी सपोर्ट जो यानी हमारी पाक अफवाज कर सकती हैं उनकी मदद यानी उसका उन्होंने अदा फरमाया हमारी यानी कोर कमांडर्स ने। और यानी उसके बाद उसके साथ साथ उन्होंने माशी तरक्की, अवामुन्नास का रिलीफ, और एक बात फिर कही थी कि फितने की गुंजाइश नहीं था, जो मैं 2019 के बाद से कह रहा हूँ कि ये जब फितना फतूर का खात्मा शुरू होगा तो उसके बाद पाकिस्तान को तरक्की करनी है। तो अगर इस एलामिये पे आप गौर करें जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का था, तो उसमें भी उन्होंने सिर्फ तरक्की की बात की है, ये बिजनेस की बात की है। और उसके साथ साथ उन्होंने बिटवीन द लाइंस, मतलब मैंने कह रहा कि यानी जो अदारे होते हैं या जो एक यानी मैसेज होता है यानी उसके अल्फाज होते हैं या बॉडी लैंग्वेज होती है, तो वो फिर बता दिया जाता है जनाब के हुण तुसी की कर सकते हो तो की नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर बस मैं यही कहूँगा कि बड़ा वाज़ेह कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का जो एलामिया था उसका मतलब यही था जनाब कि पाकिस्तान में कोई फितना फतूर नहीं बर्दाश्त किया जाएगा और आइन और दस्तूर की जो अलमदारी है उस पर पूरा यकीनी बनाया जाएगा। अच्छा, अब कल की जो आर्मी चीफ साहब की स्पीच थी, अच्छा उसके पॉइंट्स मेरे पास यानी पहुंचे तो मैंने उन पर गौर किया, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि इस आजिज़ ने जो एक एपिसोड आज से 6 माह पहले चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की खिदमत में किया था, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नामजद थे उस वक्त काजी फैज़ ईसा और दस्तूरी जजेज़ और तमाम जो कौमी क़यादत है, नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब, जरदारी साहब, मौलाना साहब और सबको मुखातब करके मैंने कुछ व्लॉग्स किए थे। और मैंने पाकिस्तान के मामलात की तरफ यानी कुछ गुजारिशात अर्ज़ की थी आर्मी चीफ साहब की खिदमत में भी, और उनसे ये कहा था कि इस वक्त अल्लाह ताला ने आपको एक पावर दी है और आपके पास एक यानी मौका आया है और एक प्राइस से आप गुजर कर आए हैं, तो अब डेफिनेटली इस मौके को यानी मुल्क कौम के हक़ में जो है वो
استعمال ہونا چاہیے. تو اس میں نے بہت سارے خد و خیال یعنی بتائے تھے معاشی ترقی کے، زراعت کے حوالے سے. اچھا جو ہمارے دوست ممالک ہیں یعنی ان کی جو انوالومنٹ ہے، جو انویسٹمنٹ ہے، زراعت میں جو ان کی دلچسپی ہے. اچھا کل کا ان کا جو تھا وہ زیادہ تر زراعت کے یعنی حوالے سے ہی بھی تھا، اور جہاں جہاں یعنی معاشی ترقی کے. تو آپ دیکھیں کہ آرمی چیف صاحب نے میری ساری باتوں کی تصدیق فرمائی کہ جو میں نے پوائنٹس نے کہا کہ آنے والے دنوں میں یہ چیزیں ہوں گی. اور میرے وجدان میں جو بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں کہ پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط ہونا ہے اور ایک مضبوط ریاست کے طور پر یعنی سینٹرل ایشیا میں ایک اہم کردار ادا کرنا ہے. تو انہوں نے بھی یہی ادا فرمایا. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، نہ ہی یہ آرمی چیف کا کام ہے یعنی اس طرح کی اکنامکلی جو پالیسی ہے اس پہ بات کرنا. لیکن میں نے آپ سے کہا تھا کہ اب یہ آؤٹ آف دا وے جا کر بہت سارے معاملات میں ریاست کے بڑوں کو یعنی کام کرنا پڑ رہا ہے تاکہ کم وقت میں ملک کو یعنی بالکل صحیح سمت کی طرف لے جانا پڑے. تو اس میں جناب انہوں نے انویسٹمنٹ سے لے کر اور ٹیکنالوجی سے لے کر اور یعنی زراعت کے شعبے پہ بات کی، اور آنے والے دنوں میں جو ملک کی جو یعنی ذریعہ جناس کی جو خود کفالت ہے، ٹھیک ہے جی، اس پر بات کی. اچھا زراعت کے متعلق بات کی، کسانوں کے متعلق بات کی، کسانوں کے متعلق ریلیف کی بات کی، عوامی ریلیف کی بات کی کہ اب ڈیفینیٹلی کہ ہمیں یہ جو ہم ایک معاشی منصوبہ بندی کر رہے ہیں اس کو آگے مطلب چلنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یعنی معاملات نے بہتری کی طرف جانا ہے. اچھا جہاں پر انہوں نے اپنا یہ سارا ایجنڈا پیش کیا یعنی اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو فتنہ فساد ہے بڑا واضح کہا کہ جو لوگ ریاست کے خلاف سوشل میڈیا پہ اور یہ جو کر رہے ہیں پروپیگنڈا کر رہے ہیں اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. اور بڑی واضح پالیسی ریاست کی دی کہ اس چیز کو کچلا جائے گا. اور فتنہ فساد یہ جو لوگ بیرونی ایجنٹوں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں اور ملک میں جو فساد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو انہوں نے اس پر بڑا واضح یعنی سٹانس کر لیا. تو اب اس سے آپ یعنی اندازہ لگا لیں کہ ملک چ کون فساد پاندا رہا ہے، کن فساد پایا ہے، اور یہ اشارہ واضح طور پر کس طرف ہے. معاف کیجیے آج کل آپ کو پتہ ہے موسم کی وجہ سے جو ہے یعنی طبیعت کچھ بس ایسے ہی ہے، گلے میں خراش اور یہ سارا کچھ. تو جناب ایسے ہے جی کہ آرمی چیف صاحب نے جو اپنی پرائرٹیز ہے اور ساتھ انہوں نے فتنہ فتور پھیلانے والوں کو یہ بتا دی ہے کہ تم لوگوں کی پاکستان کی سیاست میں بھی کوئی جگہ نہیں، ریاست میں بھی کوئی جگہ نہیں اور سیاست میں بھی کوئی جگہ نہیں، کیونکہ اس ملک کو اس قوم کو ترقی کرنی ہے، آگے جانا ہے، ہمیں عوام کو ریلیف دینا ہے اور معاملات کو یعنی بہتر سے بہتر یعنی سچویشن میں لے کے جانا ہے. تو اس لیے جناب اگر کوئی فتنہ فتور فساد ظاہری بات ان کے پاس رپورٹیں ہیں کہ الیکشن کے معاملات کو کیسے سپرداز کیا جانا ہے، پاکستان کی جو یعنی ترقی ہے اس کو کیسے خراب کیا جانا ہے، اور ملک میں نہ کھیڈیں گے تو نہ کھیڈن دیں گے، ایک وہ جو فکرہ ٹھیک ہے جی جو اس طرح کی یعنی سوچ ہے. تو انہوں نے بڑا واضح یہ بتا دیا کہ بس جڑا فتنہ فتور فساد ہونا سی وہ ہو چکا، اب فتنہ فساد کی گنجائش نچتا، ملک کو ترقی کرنی ہے، ملک میں انویسٹمنٹ آنی. انہوں نے انویسٹمنٹ کا بھی ذکر کیا اور ان کا زیادہ سپین یہی تھا اور فکر یہی نظر آئی ہے مجھے کہ جو عوام الناس کا یعنی ریلیف ہے، عوام الناس کی جو روزی روٹی ہے کہ ان تک ہر چیز کی رسائی اور سستے دام و رسائی اور یعنی باقی جتنے بھی معاملات ہیں ڈیفینیٹلی ریاست کے بڑوں کی، ریاست کے اداروں کی، یعنی حکومت کی، ٹھیک ہے جی، یہ یعنی سب کی ایک کولیکٹیو یعنی ذمہ داری ہے کہ وہ یعنی معیشت جو ہے ڈیفینیٹلی وہ ساری ڈیپینڈ کرتی ہے امن کے اوپر. تو اس میں جناب شاہ صاحب نے بڑا واضح طور پہ میری اس بات کی تائید کر دی ہے کہ بھائی جان سن لو، میں پھر کہہ رہے ہیں فتنہ فساد نچتا. یہ میں نے 2021 میں جب خان صاحب کی حکومت بھی ختم ہوئی ہے تو فساد شروع ہوا ہے تو میں کہ ایسی کہ گنجائش کوئی نہیں بھائی جان، کوئی نہیں کرن دینا. اب وہ دن گئے جب خلیل میاں فختہ اڑایا کرتے تھے. اب قوم کو ترقی کرنی ہے، اس ملک کو ترقی کرنی ہے، اس ملک نے مکمل جمہوریت کی طرف جانا ہے، اس ملک نے مکمل دستور کی طرف جانا ہے، عوامی خوشحالی ہونی ہے، الیکشنز ہو رہے ہیں، ایک انشاءاللہ مضبوط حکومت آئے گی اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی عوام کی تعلیم و تربیت پر بھی آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یعنی ایک پالیسی ہوگی
ताकि जनाब जिस किस्म के असी पैदावार पैदा कर लेंगे हैं इस तरह की ना हो और लोगों के अंदर एक शऊर यानी बेदार किया जाए और उन्हें बताया जाए जनाब के मुल्क कैसे तरक्की करता है और यानी माशी मसाइल जो हैं यानी वो मेन यानी मैटर्स होते हैं। तो जनाब वो वाले सारे फतूरी ਜਿਹੜੇ ਪਲੈਨਿੰਗ ਬਣਾਈ ਬੈਠੇ ਜਨਾਬ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਾਲ 9 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਜਾਂ 8 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੰਮ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਯਾਨੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਣ। ਬਸ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਜਨਵਰੀ ਦੇ 7-8 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਇੱਕ ਸਪਰੇ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਪਰੇ ਪਹਿਲੇ ਵਜੇ ਸੀ 9 मई तो बाद तो तुसी हाल वेखे है, ठीक है जी। अभी मजीद एक मैं यानी व्लॉग इस पे करूँगा ये यानी इलेक्शंस के जो आगे पॉसिबिलिटीज़ है उस पर एक बड़ा थ्रिलिंग मेरे पास खबरें हैं मैं करूँगा। तो जनाब शनीद ये है और मेरा वजदान भी ये है कि एक ज़बरदस्त किस्म का जड़ा स्प्रे वे वो हुण जनाब वजन वाला है जड़ा यकीनन है जड़ा वायरस ज़्यादा सोसाइटी कुछ जड़े यानी शैतानी टोला है यानी उसको यानी हल्का जहा दाबा वजेगा तो इलेक्शन आराम नाल हो जाएंगे और एक इलेक्टेड गवर्नमेंट आ जाएगी और मुल्क जो है वो आगे जाए। तो मुख्तसर ये जी कि आर्मी चीफ साहब ने और पूरी रियासत ने ये यानी मैसेज दे दी है कि फितना फतूर की गुंजाइश निश्ता इस मुल्क को तरक्की करनी है जिन्हें रहना इंसान के पुत्रां रहे। यानी मुख्तसर अब मैं उसकी जो शाह साहब फरमा रहे हैं उसकी मैं जो आपको डिस्क्रिप्शन कर रहा हूँ कि आयन और कानून के यानी ताबे रहें, रियासत के वफादार रहें और दुश्मन के हाथों में ना खेलें। ये इन्होंने बार बार यानी बात की है। तो मैं यही कहूँगा कि शाह जी ने बिल्कुल ठीक है और अभी ये जो एक यानी वायरस का स्प्रे मारा जाएगा कुछ अरसे तक, मेरे ख्याल है उस तो बाद यानी मामलात वो जो खदशात हैं कि मुल्क में इंतशार डाला जाएगा वो नहीं हो सकेगा इंशाल्लाह। और जो इलेक्शंस हैं छोटी मोटी थ्रिलिंग तो बाद ये हो जाएंगे यानी सही। तो आर्मी चीफ साहब की जनाब गल नूं थोड़े नूं बहुता समझो, ठीक है जी। तो जेड़े प्लानिंग बनाई बैठे रैलियां शैलियां, हाँ बाकी तुसीं समझदार। ये था जी आज का वीलॉग, इसमें खामोश पैगाम भी था। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर पाकिस्तान पर बच्चे बच्चे बेलबूटे पर अमल पर अपना फजल करम करे, हमें दस्तूर पर अमल करने की तौफीक अता दे। पाकिस्तान को अल्लाह ताला दस्तूर पर अमल करने की तौफीक दे और इंतशार तो बचाए और ये फसादीन इन्होंने खुदा नाकाम करे। और ये जो हमारे रियासत के बड़े हैं जो भी ये मामलात करने की कोशिश कर रहे हैं, खुदा इनको कामयाब करे, इनको भी दस्तूर पर चलने की अल्लाह ताला हिम्मत और तौफीक दे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जनाब कर दो। मुल्क बनाओ प्रोग्राम में आप मेरा साथ दीजिए, पसंद आए तो शेयर भी कर दीजिए, लाइक भी कर दो, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी दे दीजिए। इंशाल्लाह जी मिलेंगे अगले व्लॉग में एक नए टॉपिक के साथ।